वेलकम बैक। यहाँ आपको बताएं कि जामे कराची में जोरदार धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में 4 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात हैं और मुतादिद अफराद जख्मी भी हुए हैं। सिक्योरिटी इंचार्ज का ये बताना है कि ये धमाका उस वक्त हुआ जब बाहर से ये वैन अंदर दाखिल हुई, तभी ये धमाका हुआ है और धमाके के बाद इस वैन में जोरदार ब्लास्ट हुआ है और आग भड़क उठी है। इस वक्त आपको बताते चलें कि रेंजर्स और पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर मौजूद है। धमाके के फौरी बाद ये नफरी वहाँ पर पहुंची और इस वक्त इलाके को अपने घेरे में ले लिया गया है। सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। आपको बताते चलें, असातिज़ा की गाड़ी में ये बताया जा रहा है कि ये धमाका हुआ है। अहम तरीन अपडेट है जामे कराची के ये मनाजिर हैं जहाँ पर कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब ये धमाका हुआ है। क्या तफसीलात हैं, हासिल करेंगे अपने नुमाइंदे तलत हुसैन से। तलत हुसैन, बताएगा इस वक्त ताज़ा तरीन क्या इत्तलात आ रही हैं इस हवाले से? देखिए जी, बिल्कुल ये धमाका जो हुआ है इसमें 4 अफराद के हलाक होने की इत्तलात हैं। कंफर्मेशन अभी तक इस हवाले से नहीं हो सकी। ये जो रेस्क्यू अदारे हैं उनका कहा जा रहा है और पुलिस की जानिब से ये चीज कही जा रही है। लेकिन अभी ये जब धमाका हुआ तो वैन में जो आग लगी है उसमें बम डिस्पोजल जो है वो भी अभी इसकी तहकीकात करने के लिए जाए वक़ुआ पर मौजूद है। वो भी इसकी देख रहा है कि इसकी वजूहत ठीक या आया सिलेंडर से हुआ है या कोई धमाका खेज मवाद था या कोई और वजह थी। तहम जो इत्तलात एक ज़राए ने जो बताया कि इस गाड़ी में वो लोग थे जो IT सेंटर से कुछ तरबियत लेके वापस आ रहे थे, जिनको गैर मुल्की कहा जा रहा है कि उनका तल्लुक जो है वो किसी गैर मुल्क से है। लेकिन इस हवाले से अभी तक जो चीज वाज़ेह है वो सामने नहीं आई हुई, लेकिन फिर भी तहकीकात इसकी जो है वो जारी है। 7 से 8 लोग जो है वो कहा जा रहा था इस वैन के अंदर जो है वो मौजूद थे। फौरी तौर पर किसी की अभी तक कोई तस्दीक नहीं हो सकी, कोई नाम उनके सामने नहीं आए और न ही इनका ये पता चल सका है कि आया ये लोग कौन हैं। जी अच्छा तलत, ये बता दीजिएगा, नाम तो सामने नहीं आ सके, बताया जा रहा है कि गाड़ी जो है दूसरी जो असातिज़ा की गाड़ी थी उससे टकराई है, तो ये धमाका जो है असातिज़ा की गाड़ी में हुआ है या कि वो गाड़ी जो टकराई है उसमें हुआ है? क्या इत्तलात आ रही है इस हवाले से? ठीक है, मैंने कहा ना कि बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है वो पहुंचा है, वो इस चीज को देख रहा है, वो उसकी तहकीकात जो है उसके बाद ही कोई रिपोर्ट सामने आएगी। अभी जो जराए हैं वो कुछ भी बताने से गुरेजा हैं, तो कह रहे हैं अभी तहकीकात हो रही है, जैसे ही कुछ किलो हमें मिलेगा तो उसके बाद हम वाज़ेह करेंगे कि सूरत है क्या। जी अच्छा तलत हुसैन, इत्तलात ये भी आ रही है कि वैन में गैर मुल्की असातिज़ा भी मौजूद थे। जी बिल्कुल, मैंने आपको जैसे पहले बताया कि जो IT सेंटर है उसके अंदर जो गैर मुल्की हैं उनके ये इत्तलात हैं कि वो लोग थे इसमें, या अभी तक ये नहीं पता चल सका कि वो असातिज़ा थे या स्टूडेंट थे, लेकिन ये इत्तलात जरूर आई है कि गैर मुल्की थे जो इस सेंटर से निकले थे वैन के में बैठकर और जैसे बाहर निकले तो ये धमाका हुआ है। ठीक है तलत हुसैन, आप हमारे साथ ही रहेगा। अपने नाज़रीन को एक बार फिर से बताते चले, कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब ये धमाका हुआ है और धमाके में 4 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। धमाके के बाद वैन में आग लग गई। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच चुकी है। पुलिस ने तहकीकात भी शुरू कर दी है, जबकि कैंपस सिक्योरिटी इंचार्ज के मुताबिक धमाका जो है वो बाहर से आने वाली गाड़ी में हुआ है। कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब धमाका हुआ है। धमाके में 4 अफराद जाँ बहक, जबकि धमाके के बाद वैन में आग लग गई और पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर इस वक्त मौजूद है और इस हवाले से पुलिस ने तहकीकात भी शुरू कर दी है। आपको बताते चले कि कैंपस सिक्योरिटी इंचार्ज के मुताबिक धमाका बाहर से आने वाली गाड़ी में हुआ है। कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब ये धमाका हुआ है और इत्तलात के मुताबिक धमाके में 4 अफराद जाँ बहक और 3 जख्मी भी हुए हैं। जामे कराची के अंदर ये वैन धमाका हुआ है। अहम तरीन अपडेट है, जामे कराची में जोरदार ये धमाका हुआ है और ये धमाका जो है सिक्योरिटी इंचार्ज का ये बताना है कि उस वक्त हुआ है जब बाहर से ये वैन अंदर दाखिल हुई है और बताया जा रहा है कि 2 वैन आपस में टकराई हैं और एक वैन के अंदर गैर मुल्की कुछ असातिज़ा भी मौजूद थे। इस वक्त हमारे नुमाइंदे हमजा गिलानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद इत्तलात लेंगे। हमजा गिलानी, बताएगा कि क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है इस वक्त और बम डिस्पोजल स्क्वाड का क्या बताना है कि आया ये धमाका असातिज़ा की वैन में हुआ है या जो वैन टकराई है उसमें हुआ है? जी बिल्कुल, देखें जो वैन कराची यूनिवर्सिटी के बाहर से अंदर दाखिल हुई थी ये धमाका उसमें हुआ है, जिसकी वजह से 4 अफराद जो हैं वो इस वक्त अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं, जो जाँ बहक हो गए हैं। और इस वक्त मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि तमाम सिक्योरिटी जो रास्ते हैं
उनको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है जामा कराची के, और तमाम रेंजर्स और पुलिस की जो भारी नफरी है वो यहाँ पे पहुंच चुकी है। जबकि वज़ीर आला सिंध और कमिश्नर कराची ने इस वाक़े की मुफस्सिल रिपोर्ट भी तलब कर ली है। कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब जो ये धमाका हुआ है, 4 अफराद जो हैं वो जहां बाग हो चुके हैं, जबकि अतराफ की गाड़ियों के शीशे टूटे हैं। और इस वैन के अंदर जब ब्लास्ट हुआ है तो उसकी आग की वजह से जो है वो दीगर गाड़ियां जो बराबर में खड़ी हुई थी उनको नुकसान पहुंचा है। धमाके के बाद जो है वो फौरी तौर पर वैन में आग लगी, जिसके बाद चूंकि रेस्क्यू का जो अमला था वो ताखीर से पहुंचा तो आग भड़कती रही, और जब रेस्क्यू का अमला पहुंचा तो फिर इसको बुझाया गया। मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब जो है वो ये धमाका हुआ है। 4 अफराद जहां बाग हुए हैं। इस वक्त रेस्क्यू टीमें जो है वो अस्पताल मुंतकिल कर रही हैं इनकी बॉडीज को, और जितने भी सिक्योरिटी रास्ते हैं जामा कराची को उनको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। दाखिल और खारजी रास्तों पर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जो है वो वहाँ पे मौजूद है, किसी को भी अंदर दाखिल नहीं होने दिया जा रहा। जबकि स्टूडेंट जो है वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में क्लासेस भी ले रहे हैं, उनको जो है वो बाहर निकलने से मना कर दिया है इंतजामिया ने। मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि जामा कराची के अंदर अब कुछ देर कबल बाहर से आने वाली वैन के अंदर जो है वो ये धमाका हुआ है। इसकी जो है रिपोर्ट जो है वो पुलिस ने जो है वो तफ्तीशी रिपोर्ट जो है वो उसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है कि आया कि धमाका जो है वो सिलेंडर की वजह से हुआ या किसी और तकलीफ कारी की वजह से हुआ है। इस वक्त जाए वक़्वा पे पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी यहाँ पे मौजूद है। किसी भी शख्स को, किसी भी जो डिपार्टमेंट के जो शख्स हैं उनको यहाँ पे करीब में नहीं आने दिया जा रहा। तमाम स्टूडेंट्स को जो है वो अपने डिपार्टमेंट में रहने की हिदायत जारी कर दी है। जब स्पॉट क्लियर हो जाएगा तब इंतजामिया की जानिब से स्टूडेंट्स को जो है वो जामा कराची से बाहर जाने का रास्ता दिया जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने, कमिश्नर कराची ने और मुताल्लिका सिक्योरिटी इदारों ने जो है वो इस हवाले से जो है वो रिपोर्ट तलब कर ली है। धमाके से 4 अफराद जहां बाग हुए हैं, 3 अफराद जो है वो शदीद जख्मी हुए हैं। रेस्क्यू टीमें जो है इनको अस्पताल मुंतकिल कर रही हैं। करीब में जो अस्पताल है वहां पे इनको मुंतकिल किया जा रहा है। जबकि जामा कराची के मस्कन चौरंगी करीब जो दरवाजा था NAD के बराबर में, वहां से ये वैन दाखिल हुई थी और कॉमर्स डिपार्टमेंट की जानिब ये जा रही थी। जब कॉमर्स डिपार्टमेंट पे ये वैन रुकी तो वहां पे ये जो है दिलखराश वाक़या रूनुमा हुआ है। मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि इस वक्त तमाम इदारे, तमाम गेट जो हैं, अफवाह वो शेख जायद यूनिवर्सिटी के सामने का गेट हो, मस्कन चौरंगी के सामने का गेट हो, या इसकी बैक साइड का जो गेट है, यहाँ भी जितने भी गेट्स हैं जामा कराची के और जो रिहायशी कॉलोनीज बनी हुई हैं उन सबको ये जो है वो अंदिया दे दिया गया इंतजामिया की जानिब से कि वो अपनी अपनी हरकत को जो है वो महदूद कर लें। तमाम गेट्स पे जो है वो हाई अलर्ट कर दिया गया है। कोई शख्स जो है वो बाहर से मुताल्लिक और गैर मुताल्लिका वो अंदर दाखिल नहीं हो सकता, और अंदर जो मौजूद हैं स्टाफ और दीगर स्टूडेंट्स और असातिज़ा उनको भी बाहर जाने नहीं दिया जा रहा है। जी ठीक है, हमजा गिलानी आप हमारे साथ ही रहेगा। अभी हमें ज्वाइन किया है हफीज़ बलोच ने। हफीज़ बलोच, कराची यूनिवर्सिटी में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब ये धमाका हुआ है और इतलात ये मौसूल हो रही हैं कि वज़ीर आला सिंध ने वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। क्या अपडेट्स है इस हवाले से? जी बिल्कुल, वज़ीर आला सिंध फैज़ मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस देते हुए DC ईस्ट और SSP ईस्ट को फौरी तौर पर जाए वक़्वा पर पहुँचने की हिदायत की है और जख्मियों को फौरी तौर पर डाउ अस्पताल जो कराची यूनिवर्सिटी से करीब है वहाँ पर मुंतकिल करने की हिदायत की है और हिदायत की है कि कोशिश की जाए कि कोई जानी नुकसान ना हो। वज़ीर आला सिंध ने कमिश्नर कराची से भी तफसीली रिपोर्ट तलब कर लिया। दूसरी जानिब वज़ीर आला ने IG सिंध से भी टेलीफोन में रब्ता किया है। इब्तदाई तौर पर जो IG सिंध की तरफ से वज़ीर आला सिंध को बताया गया कि धमाका तकरीबन 2:30 बजे कराची यूनिवर्सिटी की वैन में कॉमर्स डिपार्टमेंट के करीब हुआ। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक 4 अफराद अब तक जाँ बाग हो गए हैं। वज़ीर आला सिंध ने जानी नुकसान पर गहरे दुख का इज़हार किया है और पुलिस और रेंजर्स को जाए वक़्वा पर फौरी पहुंचने की हिदायत की है। कमिश्नर कराची से भी तफसीली रिपोर्ट इस हवाले से वज़ीर आला सिंध ने तलब कर ली है। ठीक है, वज़ीर आला सिंध ने कमिश्नर कराची से वाक़े की रिपोर्ट भी तलब कर ली है और इस वाक़े का नोटिस भी ले लिया है। कमिश्नर कराची से तफसीली रिपोर्ट तलब की गई है। DC और SP ईस्ट को जाए वक़्वा पर पहुँचने की वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से हिदायत भी की गई है और ज़ख्मियों को फौरी अस्पताल मुंतकिल किया जाए, ये हिदायत भी सामने आई हैं। अहम तरीन ये अपडेट है जामा कराची, जो कि कराची का बहुत बड़ा ये इंस्टीट्यूट है जहाँ पर ये धमाका हुआ है। और आपको बताते चलें कि इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, जानेंगे अपने नुमाइंदे हमजा गिलानी से। हमजा गिलानी बताएगा इस हवाले से, ये जो धमाका हुआ है इसमें जख्मी और जाँ बहक होने वाले अफराद की शनाख्त हो सकी है या ये मालूम हो सका है कि आया कि इसमें गैर मुल्की अफराद भी शामिल हैं या स्टूडेंट्स या ड्राइवर, सिक्योरिटी गार्ड्स कौन? जी ताहाल अभी शनाख्त सामने नहीं आई है। पुलिस ने अभी इब्तिदाई रिपोर्ट जो है वो पब्लिश नहीं की है। मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि जो जाँबाग अफराद हुए हैं उनकी अभी शनाख्त का अमल जो है वो अभी तकनीक तक नहीं पहुंचा है। फौरी तौर पर रेस्क्यू किया गया है इनकी बॉडीज को और फौरी तौर पर जो इनको अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पुलिस और रेंजर जो है वो इस वक्त स्पॉट पे मौजूद हैं। पुलिस और मुताल्लिका अफसरान जो है
وہ اپنی ابھی تفتیشی رپورٹ جو ہے وہ پبلش کریں گے. اب سے کچھ دیر کے بعد CCTV فوٹیج جو ہے وہ بھی جاری کی جائے گی. میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ کراچی یونیورسٹی کے قریب جو یہ ہائیسٹ گاڑی ہے اس میں جو اب سے کچھ دیر قبل جو دھماکہ ہوا تھا اس میں 4 افراد جاں بحق ہوئے تھے جن کو اس ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. جامعہ کراچی کا اطراف میں جتنے بھی پوائنٹس ہیں جس میں داخلی و خارجی راستے ہیں ان سب کو جو ہے وہ اس وقت بند کر دیا گیا ہے. پولیس کے جتنے بھی افسران ہیں ان کو جو ہے وہ اسپاٹ پہ پہنچنے کی ہدایت کی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی زخمی کو فوری اسپتال منتقل کرنے کی ہدایت جاری کی تھی. وزیر اعلیٰ سندھ اور کمشنر کراچی نے اس واقعے کی تفصیلی رپورٹ بھی متعلقہ افسران سے طلب کر لی ہے. کراچی یونیورسٹی میں تو یہ دھماکہ ہوا ہے کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب ہوا ہے. دھماکے کے نتیجے میں 4 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں اور اطراف کی گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا ہے. جبکہ دھماکہ جب ہوا تو اس کی آواز سے بھی جامعہ کراچی کے اندر جو ہے وہ خوف و ہراس کی جو فضا ہے وہ ابھی بھی قائم ہے. جبکہ یہ جامعہ کراچی کے اندر جب دھماکے کی آواز آئی تو اس سے دیگر قریبی جو آبادیاں ہیں ان وہاں تک یہ آواز سنی گئی ہے. میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ اور کمشنر کراچی اور متعلقہ افسران جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے رپورٹ طلب کر لی ہے. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری اس وقت یہاں پہ موجود ہیں. تمام اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ کلاس میں رہنے کا کہا گیا ہے. کوئی بھی انتظامیہ کا شخص چاہے وہ غیر متعلقہ ہو یا متعلقہ ہو یا باہر کا آیا ہوا شخص ہو اس کو اب جامعہ کراچی سے نہ داخل کیا جا رہا ہے نہ باہر نکالا جا رہا ہے جب تک یہ پوائنٹ جو ہے جائے وقوع کلیئر نہیں ہو جاتا. میں آپ کو واضح کر دوں کہ ابھی تک پولیس کی جو تفتیشی رپورٹ ہے ابتدائی تفتیشی رپورٹ وہ منظر عام پہ نہیں آئی ہے. اسی لیے جو اس واقعے کے اندر جو جھلس کر جو زخمی ہوئے ہیں یا جو جاں بحق ہوئے ہیں ان کی شناخت کا عمل ابھی نہیں ہوا ہے. تاہم ریسکیو ٹیمیں جو ہیں وہ اس وقت جامعہ کراچی کے اندر موجود ہیں. صرف انہی کو داخل ہونے کی اجازت دی جا رہی ہے اور وہی جو ہے وہ عملے کو جو ہے اور ریسکیو عملہ جو ہے وہ دیگر لوگوں کو جو ہے وہ اسپتال منتقل کر رہا ہے. جبکہ اس وقت آگ کے اوپر مکمل طور پہ قابو پا لیا گیا ہے. ہم ڈسپوزیبل اسکواڈ بھی جو ہے اس وقت جامعہ کراچی کے اندر پہنچ گیا ہے. اس وقت تمام لوگ جو ہیں وہ اپنی اپنی جگہوں پہ موجود ہیں. پولیس اور رینجر جو ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے. اسپاٹ کے اطراف میں موجود ہے. سیکورٹی ادارے جو ہے وہ سخت الرٹ ہیں کیونکہ جامعہ کراچی کے اندر جو ہے وہ اس وقت کلاسز بھی جاری ہیں. بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اس وقت جامعہ کراچی کے اندر ہیں. جبکہ خود جامعہ کراچی کی انتظامیہ بھی جو ہے وہ اس وقت ان کو کنٹرول کرنے میں جو ہے وہ مدد کر رہی ہے. اوور آل اس وقت جامعہ کراچی کے اندر جو ہے وہ خوف و ہراس کی فضا قائم ہے اور زخمیوں کو اور جاں بحق افراد کو جو ہے اس وقت اسپتال منتقل کیا جا چکا ہے. جی بالکل. کراچی یونیورسٹی میں کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب یہ دھماکہ ہوا ہے اور دھماکے میں 4 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. نمائندہ نیوز ون حمزہ گیلانی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے. بہت شکریہ. ایک بار پھر سے آپ کو بتاتے چلے کراچی یونیورسٹی میں کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب یہ دھماکہ ہوا ہے اور دھماکے میں غیر ملکی اساتذہ سمیت 4 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں جبکہ متعدد افراد زخمی بھی ہوئے ہیں. دھماکے کے بعد وین میں آگ لگ گئی. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر پہنچ چکی ہے جبکہ پولیس نے تحقیقات بھی شروع کر دی ہے. کیمپس سیکیورٹی چارج کے مطابق دھماکہ باہر سے آنے والی گاڑی میں ہوا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے دھماکے کا نوٹس بھی لے لیا ہے. کمشنر کراچی سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی گئی ہے جبکہ DC اور SP ایسٹ کو جائے وقوع پر پہنچنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے. اہم ترین اپڈیٹ ہے جامعہ کراچی میں کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب یہ دھماکہ ہوا ہے. کیا تفصیلات ہیں جانیں گے اپنے نمائندے حمزہ گیلانی سے. حمزہ گیلانی بتائیے گا تازہ ترین کیا اطلاعات ہیں اور پولیس چیف کا کوئی بیان سامنے آیا ہے اس حوالے سے کیا بتانا ہے ان کا؟ جی بالکل. میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ جامعہ کراچی کے اندر جو دھماکہ ہوا ہے وہ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ دھماکے کی جو ابتدائی اطلاعات ہیں وہ تبھی منظر عام پر آئیں گی. تاہم ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دھماکہ جو ہے یہ تخریب کاری کے نتیجے میں ہوا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ تخریب کاری جو ہے وہ ڈیوائس کے ذریعے کی گئی ہے یا خودکش ذریعے کے ذریعے کی گئی ہے. میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ اب سے کچھ دیر قبل جب یہ دھماکہ ہوا تو اس وقت جو ہے تمام جگہ پہ افراتفری مچ گئی تھی. پورے جامعہ کراچی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا تھا. تاہم ابھی پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ دھماکے کے اندر جو یہ دھماکہ یہ بینک کے اندر جو یہ دھماکہ ہوا ہے یہ دیکھنا یہ تخریب کاری کے نتیجے میں ہوا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ یہ تخریب کاری جو ہے یہ ڈیوائس کے ذریعے کی گئی ہے آیا کہ یہ خود کا دھماکے کے ذریعے کی گئی ہے. اس حوالے سے تفصیلی رپورٹ جو ہے وہ آپ سے کچھ دیر کے بعد منظر عام پر آ جائے گی اور جو پولیس چیف ہے وہ ڈائریکٹلی جو وہ رپورٹ کر رہے ہیں وہ وزیر اعلیٰ سندھ کو کر رہے ہیں اس حوالے سے. اور کراچی یونیورسٹی میں جو ابھی دھماکہ ہوا ہے اس میں 4 افراد جو جاں بحق ہوئے ان میں سے 2 جو ہیں وہ غیر ملکی اساتذہ تھے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اس دھماکے کا باقاعدہ طور پہ نوٹس لیا تھا. متعلقہ پولیس افسران کو رپورٹ پیش کرنے کے احکامات جاری کیے تھے جس پر DIG ایسٹ اور پولیس چیف کی جو اہم ٹیم ہے وہ اس وقت جامعہ کراچی کے اندر موجود ہیں. اس دھماکے میں جو ہیں وہ 2 جو چینی باشندے ہیں جو اساتذہ تھے اور وہ یہاں پر جو ہے چینی زبان سکھانے کے حوالے سے جامعہ کراچی کے اندر آتے تھے ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے
اور ان کی سیکیورٹی کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ نے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ابتدائی رپورٹ کے کچھ نکات جو ہے وہ پبلش کیے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ دھماکہ جو ہے وہ تخریب کاری کا نتیجہ ہے، اور تخریب کاری جو ہے وہ یہ دیکھنی ہے کہ آیا کہ ڈیوائس کے ذریعے کی گئی ہے یا پھر اس کو خودکش طریقے سے اس وین کو جو ہے وہ اڑایا گیا ہے۔ وین دھماکے میں جو ہے وہ 2 غیر ملکی خواتین جو ہیں وہ اس وقت ہلاک ہو چکی ہیں، اور ان 2 غیر ملکی جو خواتین ہیں چائنیز، یہ یہاں پر جو ہے وہ چائنیز زبان سکھانے کے لیے آتی تھی۔ یہ دونوں جو تھی وہ ٹیچرز تھی۔ میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ 2:30 بجے کے قریب کراچی یونیورسٹی کے اندر جو ہے وہ یہ دھماکہ ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اس واقعے کا نوٹس لے لیا، کمشنر کراچی نے اور وزیر اعلیٰ سندھ نے اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ تفصیلی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، اور کراچی پولیس چیف نے یہ امکان بھی ظاہر کیا ہے کہ یہ دھماکہ جو ہے وہ خودکش ہو سکتا ہے۔ تاہم ابھی تحقیقاتی رپورٹ کے بعد ہی یہ پتہ چلے گا کہ یہ خودکش دھماکہ تھا یا پھر اس کو ڈیوائس کے ذریعے جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی واضح کر دوں کہ جہاں بات ہونے والوں میں 3 چینی خواتین اور 1 مرد شامل ہیں۔ باقی جو زخمی ہیں ان کو جو ہے وہ ریسکیو کیا گیا ہے، ان کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جامعہ کراچی کے اطراف میں جتنے بھی انٹری پوائنٹس ہیں ان سب کو مکمل طور پہ بند کر دیا گیا ہے۔ داخل و خارجی راستوں پہ جو ہے وہ سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ تمام رینجرز اور پولیس افسران کو جو ہے وہ اسپاٹ پہ پہنچنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پورے جہاں پہ یہ وین میں دھماکہ ہوا ہے، ہائیسٹ جو وین ہے اس کے اطراف میں جو ہے وہ نو گو ایریا انہوں نے جو ہے وہ ریبنز لگا دیا ہے۔ کوئی بھی پولیس اور رینجرز کے علاوہ اس اسپاٹ پہ موجود نہیں ہے، جبکہ جامعہ کراچی کے مختلف ڈپارٹمنٹس میں جو ہے وہ کلاسز بھی چل رہی تھی، جبکہ انتظامیہ نے تمام اسٹوڈنٹس کو یہ مطلع کیا ہے کہ وہ اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس میں رہیں جب تک ان کو گرین سگنل نہیں دیا جاتا۔ کوئی بھی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنے ڈپارٹمنٹ سے باہر نکل کے جامعہ کراچی سے باہر نہیں جا سکتا۔ میں آپ کو واضح کر دوں کہ دھماکے میں جو ہے 3 چینی باشندے جو ہیں وہ جہاں باغ ہو چکے ہیں، جن میں سے 2 جو ہیں وہ خواتین ہیں۔ ڈی آئی جی ایسٹ نے جو ہے یہ ابھی اپنی رپورٹ میں کہا ہے، ڈی سی اور اس کے علاوہ پولیس چیف اور دیگر متعلقہ پولیس افسران جو ہیں وہ سب اس وقت پہ موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وین دھماکے کا نوٹس لیا تھا، اس حوالے سے کمشنر کراچی نے بھی نوٹس دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ڈی سی ایسٹ اور ڈی سی اور ایس پی ایسٹ کو جو ہے وہ فوری طور پہ موقع پہ پہنچنے کی ہدایت کی تھی۔ ان کے پہنچنے کے بعد جو ہے یہ ابتدائی مراحل کی رپورٹ جو ہے وہ سامنے آئی، جبکہ CCTV کی مدد سے رپورٹ کو جو ہے وہ فائنلائز کیا جائے گا کہ آیا کہ یہ دھماکہ جو ہے وہ ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا ہے یا پھر اس دھماکے کو جو ہے وہ خودکش نے جو ہے وہ نشانہ بنایا ہے۔ تو اس وقت جو سچویشن ہے جامعہ کراچی کی وہ یہ ہے کہ تمام ریسکیو ٹیمیں جو ہیں انہوں نے تمام کے تمام زخمیوں کو جو یہاں پہ جاں بحق ہوئے ہیں ان کو جو ہے وہ اسپتال پہنچا دیا گیا ہے۔ میں یہ بھی واضح کر دوں آپ کو کہ اس وقت سیکورٹی جو ہے وہ ہائی الرٹ کر دی گئی ہے۔ 2:30 بجے کے قریب کراچی یونیورسٹی کے اندر دھماکہ ہوا، کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب ایک دھماکہ ہوا تھا، اور کامرس ڈپارٹمنٹ کے برابر میں کنفیوشس ڈپارٹمنٹ ہے جو چائنیز ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں پر یہ وین آ کے رکی تھی، اور جہاں پہ جو ہے اس کو نشانہ بنایا گیا۔ کافی دیر تک جو ہے یہاں پہ آگ بھڑکتی رہی۔ جب ریسکیو کا عملہ آیا تو اس نے آگ کو بجھایا، ریسکیو کیا۔ مقبل اسکواڈ جو اس وقت جامعہ کراچی کے اندر موجود ہے، تمام آس پاس کی جو ایریاز ہیں ان کو جو ہے وہ چیک کر رہا ہے۔ دھماکے کے نقصان، دھماکہ جب ہوا تو اطراف میں جتنی بھی گاڑیاں تھیں ان کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ جی ٹھیک ہے، جامعہ کراچی میں زوردار دھماکہ ہوا ہے جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق اور 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ ساتھ ہی اپنے ناظرین کو بتائیں کہ کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کا یہ بتانا ہے کہ امکان ہے کہ دھماکہ خودکش تھا، برقع پوش خاتون ملوث ہو سکتی ہیں۔ پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری جائے وقوع پر موجود ہے۔ کیمپس سیکیورٹی انچارج کے مطابق دھماکہ باہر سے آنے والی گاڑی میں ہوا، اور ساتھ ہی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی دھماکے کا نوٹس لے لیا ہے، اور کمشنر کراچی سے اس حوالے سے تفصیلی رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ جامعہ کراچی کے مناظر ہیں جہاں پر آپ کو بتائیں کہ یہ زوردار دھماکہ ہوا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں نمائندہ نیوز ون یاسر سلیم۔ یاسر سلیم، اب تک کی جو اطلاعات ہمیں موصول ہو رہی ہیں اس سے کیا پتہ چل سکا ہے کہ دھماکہ کس نوعیت کا تھا؟ امکان یہ بھی ہے کہ یہ دھماکہ خودکش تھا؟ آج بالکل کراچی میں رمضان کے مہینے میں ایک افسوسناک واقعہ جو ہے وہ پیش آیا ہے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی یونیورسٹی کا کنفوشس انسٹیٹیوٹ ہے جو کہ یہ چائنیز لینگویج اور چائنیز لینگویج کے جو ڈفرینٹ ڈگری کورسز ہوتے ہیں اور ووکیشنل کورسز ہوتے ہیں یہ وہ کرواتا ہے۔ ابتدائی طور پہ جو یہ بتایا گیا ہے کہ ایک برقع پوش خاتون جو کہ کراچی یونیورسٹی میں جو ہے وہ برقع پہن کے انٹر ہوئی تھی۔ اب تک یہ نہیں پتا ہے کہ یہ خودکش یہ خاتون تھی یا مرد، لیکن بتایا جا رہا ہے اور ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن کی جانب سے بھی یہ کوٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ دھماکہ وہ خودکش تھا، اور یہ چیز کنفرم ہے کہ چائنیز انسٹیٹیوٹ کے جو ٹیچرز تھے وہ اس دھماکے کا جو ہے وہ نشانہ تھے۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اب تک کی معلومات کے مطابق متعدد افراد جو ہیں اس کے اندر زخمی ہوئے ہیں، جس کے اندر
اس انسٹیٹیوٹ کے 2 ٹیچرز بھی جو ہیں وہ شامل ہیں اور 2 خواتین بھی جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں. ایک رینجرز اہلکار بھی جو ہے وہ اس دھماکے کے نتیجے میں جو ہے وہ زخمی ہوا ہے. اور یہ جو دھماکہ تھا یہ انتہائی زوردار دھماکہ تھا جس کے نتیجے میں جو آس پاس کے علاقے تھے اب یونیورسٹی کے کافی بڑے ایریا کے اندر جو ہے یہ دھماکہ جو ہے وہ سنا گیا ہے. ہماری کچھ وہاں پہ ٹیچر بات ہوئی. یہ ایک انسٹیٹیوٹ ہے اور جو کامرس انسٹیٹیوٹ ہے وہ یہ جو ٹیچر جو یہاں پہ دھماکے میں ہلاک ہوئے ہیں یہ آئی بی اے کے چائنیز انسٹیٹیوٹ کے اندر جو ہے وہ چائنیز لینگویج جو ہے وہ پڑھاتے تھے. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی تک 4 افراد کے ہلاک ہونے کی کنفرم جو ہے وہ اطلاع مل چکی ہے. ان کو جو ہے وہ پٹیل ہاسپٹل جو ہے وہ شفٹ کیا جا رہا ہے اور جو متعدد زخمی ہیں ان کو ڈفرینٹ ہاسپٹلس کے اندر جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے. محکمہ صحت سے ہماری بات ہوئی تو محکمہ صحت کی جانب سے تمام تر سرکاری اسپتالوں کے اندر جو ہے وہ ایمرجنسی نافذ جو ہے وہ کر دی گئی ہے اور ضلع اسپتال عباسی شہید اسپتال اور سول اسپتال کریں گے. وہ خاتون اگر تھیں کہ وہ سوسائڈ بمر تھیں وہ ابھی ہمیں کلیئر نہیں مے بھی وہ یہاں سے گزر رہی ہوں وہ ان کی آئیڈینٹی ہو جائے گی. ہمارے پاس کتنی ڈیڈ باڈیز ہیں اس سے ہماری چیزیں ویریفائی ہو جائیں گی. لیکن انیشیلی اسٹیج پہ یہ کہنا کہ سوسائڈ تھا یا پلانٹڈ تھا یہ اٹس ٹو ارلی ٹو سے. خواتین وغیرہ شامل ہیں ابھی یاسر سلیم ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید تفصیلات حاصل کریں گے. یاسر سلیم, اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا کہ بم ڈسپوزل اسکواڈ بھی وہاں پر موجود ہے. کیا ان کی جانب سے دھماکے کی نوعیت اور دھماکے کے مواد کے حوالے سے کچھ بات ہو سکی؟ آپ کی کیا بتانا ہے ان کا؟ جی اپنے سوال آپ دوبارہ سے ریپیٹ کیجیے گا, مجھے آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے. اس وقت آپ کو بتاتے چلیں کہ جامعہ کراچی میں زوردار بلاسٹ ہوا ہے اور یہ بلاسٹ بتایا جا رہا ہے کہ وین میں ہوا ہے. 2 وینز ٹکرائی ہیں. ایک وین میں آپ کو بتائیں کہ کچھ اساتذہ اور چینی باشندے بھی موجود تھے اور اسی وقت یہ دھماکہ ہوا ہے اور دھماکے کے فوری بعد وین میں آگ بھڑک اٹھی. یہ تمام تر مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر جو کہ نظر آ رہے ہیں, جس میں بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے جل کے خاکستر ہو گئی ہے یہ وین اور اس وین میں یہ آگ بھڑک اٹھی. کیمپس سیکیورٹی انچارج کا یہ بتانا ہے کہ دھماکہ باہر سے آنے والی گاڑی میں ہوا ہے اور اس دھماکے کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے بھی مذمت کی ہے اور وزیر اعلیٰ سے مراد علی شاہ نے دھماکے کا نوٹس بھی لیا ہے. جبکہ آپ کو یہ بتائیں کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کا یہ بتانا ہے کہ امکان ہے دھماکہ خود کش تھا اور برقع پوش خاتون اس میں ملوث ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں نمائندہ نیوزمن یاسر سلیم. یاسر سلیم, اب تک جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اس کے مطابق دھماکے میں جو افراد جاں بحق ہوئے ہیں ان میں 3 چینی باشندے بھی شامل ہیں. اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ بالکل یہ کنفرم اطلاع ہے کہ جو 3 چینی باشندے ان میں سے 2 افراد جو ہیں وہ چائنیز انسٹیٹیوٹ کے اندر جو ہے وہ ٹیچرز تھے اور اس کے اندر 2 خواتین بھی جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ شامل ہیں جو کہ ہلاک ہوئی ہیں. ہم آپ کو بتائیں کہ جاں بحق ہونے والے افراد جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ کے اس میں جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر بھی جو ہے وہ شامل ہیں جس کی تصدیق جو ہے وہ رجسٹرار جامعہ کراچی کی جانب سے بھی جو ہے وہ کر دی گئی ہے. دھماکے میں وین ڈرائیور بھی جو ہے وہ زخمی ہوا ہے اور جس کی کراچی یونیورسٹی کے رجسٹرار نے جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ تصدیق کی ہے. جبکہ 2 غیر ملکی اساتذہ بھی جو کہ کنفیوشن انسٹیٹیوٹ کے ٹیچر تھے اور وہ آئی بی اے کے اندر اور کراچی یونیورسٹی میں جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں اس کے اندر جو ہے وہ فیکلٹی کے طور پہ جو ہے وہ ٹیچنگ کے فرائض جو ہے وہ انجام دیا کرتے تھے. تو یہ بات اب پولیس حکام کی جانب سے بھی کنفرم ہو چکی ہے کہ جی یہ جو ٹارگٹ کیا گیا تھا جیسے آج سے 2 سے 3 سال پہلے کراچی کے اندر مختلف چائنیز لوگوں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا تھا. یہ ٹارگٹ جو تھے وہ چائنیز انسٹیٹیوٹ تھا اور چائنیز لوگ ہی تھے جن کو جو ہے وہ خودکش دھماکے کے ذریعے سے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے. اور اس کے اندر اب تک یہ افسوسناک واقعے کے اندر جو ہے وہ 4 افراد ہلاک ہوئے ہیں جس میں 2 چینی اساتذہ بھی جو ہے وہ شامل ہیں. جی کراچی یونیورسٹی میں کامرس ڈپارٹمنٹ کے قریب یہ دھماکہ ہوا ہے. دھماکے میں 3 غیر ملکی اساتذہ سمیت 4 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں جبکہ متعدد افراد کی زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہلاک افراد میں 2 چینی خواتین اور 1 مرد بھی شامل ہے جبکہ ڈی آئی جی ایسٹ نے اس کی تصدیق بھی کی ہے. کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کا یہ کہنا ہے کہ امکان ہے کہ دھماکہ خودکش تھا, برقع پوش خاتون اس میں ملوث ہو سکتی ہیں. پولیس اور رینجرز کی اس وقت آپ کو بتائیں کہ بھاری نفری جائے وقوع پر موجود ہے اور علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے. بم ڈسپوزل اسکواڈ کا عملہ بھی وہاں پر موجود ہے اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کیمپس سیکیورٹی انچارج کا یہ بتانا تھا کہ دھماکہ باہر سے آنے والی
गाड़ी में हुआ है। आपको बताएं कि बाहर से आने वाली ये वैन उस वैन से टकराई है जिसमें ये चीनी बाशिंदे मौजूद थे और इस धमाके के नतीजे में आपको बताएं कि 2 चीनी खवातीन और 1 मर्द भी जाँ बहक हो चुका है। 4 अफराद इस धमाके में जाँ बहक हुए हैं और मुतादिद जख्मी हुए हैं। यासिर सलीम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उनसे अपडेट्स लेंगे। यासिर सलीम, बताएगा इस हवाले से कि जो जख्मी होने वाले अफराद हैं उनकी शनाख्त हो पाई है और उनके हवाले से क्या बताया जा रहा है? आज बिल्कुल हुकाम से हमारी बात हुई थी, उनका यही कह रहा है कि अभी तक जो है इब्तदाई तौर पे पुलिस और रेंजर्स उसके बारे में अभी कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन बज़ाहिर खुदकुश नहीं लगता कि खुदकुश जब भी होता है क्रेटर एक बनता है, वहाँ देखें क्रेटर कोई नहीं बना हुआ उसके अंदर। और हमारे पास जो साइड के ऊपर जो छोटे छोटे सुराख नजर आ रहे हैं, ये उमूमी तौर पे धमाकों में नजर आए जाते हैं। इसमें इसको अभी रूल आउट नहीं किया जा सकता, लेकिन जब तक हमारे पास बीडी की रिपोर्ट नहीं आती तो इसमें मैं कोई बिल्कुल हतमी बात मैं नहीं कह सकता। ये बताइएगा, ऐसी कोई इत्तला मौसूल हो रही है कि वो खातून रक्षा में बैठ कर आई हैं? नहीं, अभी इसमें कोई चीज़ नहीं है। हमारे पास सीसीटीवी फुटेज हमने कलेक्ट कर ली है और उसमें से हमारे पास कोई चीज़ को अगर इस तरह की चीज़ आई तो आपसे बिल्कुल शेयर करेंगे। तो बताइए क्या लग रहा है आपको पूरा वाक़या? नहीं, बिल्कुल एक आपके सामने है कि एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है रमज़ान के आखिरी अशरे के अंदर। और ये जैसे कि आपने देखे एसएसपी ईस्ट इस वक्त भी बात कर रहे थे और उनका ये बताना था कि सीसीटीवी फुटेज हासिल करने की कोशिश की जा रही है और जब तक ये सीसीटीवी फुटेजेस सामने नहीं आ जाती मजीद इस हवाले से कुछ कहा नहीं जा सकता। उनका बताना यही है। और आपको बताते चलें कि कराची पुलिस चीफ का ये बताना था कि इम्कान उनकी जानिब से जाहिर किया गया है कि धमाका खुदकुश हो सकता है और इसमें बुर्कापोश खातून जो है मुलव्विस हो सकती हैं। इससे कबल आपको बताएं कि ये जो धमाका जब हुआ उस वक्त एक वैन बाहर से जामे कराची के अंदर दाखिल हुई थी और उसने हिट किया था उस वैन को जिसमें ये गैर मुल्की बाशिंदे मौजूद थे और तभी ये ब्लास्ट हुआ और ब्लास्ट होने के फौरन बाद ये वैन में आग भड़क उठी और इसके नतीजे में आपको बताएं कि 4 अफराद जाँ बहक हुए जिसमें 2 चीनी खवातीन और 1 मर्द भी शामिल है। इसके अलावा आपको बताएं कि इसमें मुतादिद अफराद के जख्मी होने की भी इत्तलात हैं और इस वक्त पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी वहाँ पर मौजूद है और इलाके को अपने घेरे में ले लिया है। इसके अलावा बम डिस्पोजल स्क्वाड भी वहाँ पर मौजूद है जिनकी जानिब से ये शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं और अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि धमाके किस नौयत का हो सकता है। इस वक्त आपको बताते चलें कि कराची पुलिस चीफ गुलाम नबी मेमन की जानिब से ये कहा गया है कि उनका ये कहना है कि इम्कान है कि धमाका खुदकुश हो सकता है, बुर्कापोश खातून इसमें मुलव्विस हो सकती हैं। जी बिल्कुल, धमाके में 3 गैर मुल्की असातिज़ा समेत 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं और मुतअद्दिद अफराद जख्मी भी हुए हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है जबकि हलाक अफराद में 2 चीनी खवातीन और 1 मर्द भी शामिल है। DIG ईस्ट ने इसकी तस्दीक भी कर दी है जबकि कराची पुलिस चीफ गुलाम नबी मेमन ने कहा है कि इम्कान है ये धमाका खुदकुश था, बुर्कापोश खातून मुलव्विस हो सकती है। इसमें पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए बकुआ पर मौजूद है इस वक्त और कैंपस सिक्योरिटी इंचार्ज के मुताबिक धमाका बाहर से आने वाली गाड़ी में हुआ है जबकि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी इस धमाके का नोटिस ले लिया है। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे, अपने नुमाइंदे हमजा गिलानी हमारे साथ मौजूद हैं। हमजा गिलानी, बताएगा DIG ईस्ट का तो ये बताना है कि ये सिलेंडर धमाका नहीं था, बम डिस्पोजल स्क्वाड भी वहाँ पर मौजूद है, उनका क्या बताना है? जी बिल्कुल, देखिए आपसे कुछ देर कबल DIG ईस्ट ने साथियों से गुफ्तगू में यही कहा है कि CCTV फुटेज जो है वो कलेक्ट कर ली गई है और उस बुनियाद पे तो यही जाहिर होता है कि ये जो धमाका है ये सिलेंडर धमाका नहीं है, ताहम ये धमाका जो है वो तकलीफ तारी का ही नतीजा है। अब ये जो तकलीफ तारी है इसके बारे में अब से कुछ देर के बाद जो है वो रिपोर्ट जारी की जाएगी पुलिस हुकाम की जानिब से, आया कि ये धमाका जो है वो खुदकश है या फिर डिवाइस के जरिए किया गया है। मैं आपको ये भी वादे करती हूँ कि CCTV फुटेज जो है पुलिस हुकाम ने इस वक्त हासिल कर ली है और वो CCTV फुटेज की मदद से अब कुछ देर के बाद ये अपनी इब्तिदाई इत्तलात जो है वो पब्लिश करेंगे कि आया कि ये धमाका जो है वो खुदकश है या फिर इसको डिवाइस के जरिए किया गया है। जामिया कराची के कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट के करीब जब ये वैन में धमाका हुआ तो उस वक्त जो है वैन जब धमाका हुआ तो उसके नतीजे में जो है वो 4 लोग इस वक्त जो है वो जाँ बहक हो चुके हैं जबकि 3 जो है वो शदीद जख्मी है और धमाके में जो है वो 3 चीनी बाशिंदों जो है उनकी हलाकत की बाकायदा तौर पर जो है वो अस्पताल इंतजामिया ने तस्दीक कर दी है। हलाक अफराद में जो 2 चीनी खवातीन है वो यहाँ पे जो है वो दरसो तदरीस के हवाले से आती थी जबकि एक जो है वो चीनी मर्द हैं। 3 लोग जो है वो इस वक्त चीनी जो है वो जाँ बहक हुए जबकि एक जो है वो उनके साथ वैन में मौजूद था। तो ओवरऑल 4 लोगों की जो है वो मुकम्मल तौर पे
शनाख्त जो है वो हो चुकी है, जबकि एक मुकामी और 3 गैर मुकामी है। इसके अलावा जो है वो 3 अफराद जो हैं वो शदीद जख्मी हैं, जिनको रेस्क्यू किया गया है, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। करीब में जितने भी अस्पताल हैं वहाँ पे इमरजेंसी भी नाफिज कर दी गई है। मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि धमाके में जो है वो 3 अफराद जी जख्मी हुए हैं। बिल्कुल, कराची यूनिवर्सिटी में ये धमाका हुआ है। नुमाइंदे न्यूज़ 1 हमजा गिलानी हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया।